2 हफ्ते की आरजी जंग बंदी में लेबनान शामिल नहीं। अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने वाज़ेह कर दिया। बोले ईरान ने खुद से समझा कि लेबनान भी जंग बंदी में शामिल है, हमने ऐसा नहीं कहा। अगर ईरान चाहता है कि मामला लेबनान की वजह से टूट जाए तो ये उनका इंतखाब होगा। जंग बंदी सिर्फ ईरान से मुतल्लिक है। ईरान के साथ मुज़ाकरात इस हफ्ते शुरू हो रहे हैं। ईरान ने अमन मुआहदे के लिए 10 निकात दिए हैं। पाकिस्तान के जरिए ईरान के साथ बातचीत की। ईरान ने खुद जो 10 निकात दिए वो हमें और पाकिस्तान दोनों को समझ आए। बातचीत में लोगों की नीयतों में अदम एतमाद बहुत है। ज़मीनी हकीकत ये है कि हम बातचीत करेंगे। ईरान पर पाबंदियां कम करने के लिए बात की जाएगी। नायब अमरीकी सदर ने दावा किया कि आबने हॉर्मुज़ खुली है और ट्रैफिक बढ़ी है। ईरान हमें जितना कुछ देंगे उतना हम उन्हें देंगे। हमारे पास लेवरेज है कि हम उन्हें बहुत कुछ दे सकते हैं। अमरीका ईरान मुज़ाकरात से मुत्तल्लिक गर्दिश करने वाली दस्तावेज़ात जाली हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार करते हुए कहा कि जाली दस्तावेज़ात फैलाने वाले धोखेबाज हैं। विफाकी तहकीकात मुकम्मल होने के बाद तमाम जाली किरदारों को बेनकाब किया जाएगा। जंग बंदी जिन निकात पर हुई उन पर बंद कमरा मुज़ाकरात होंगे। सदर ट्रंप ने अमरीकी नशरियाती इदारे CNN को फेक न्यूज़ से मंसूब कर दिया। जंग बंदी के साथ ही इजरायली फजाइया की लेबनान पर शदीद बमबारी। गुंजान आबाद इलाकों समेत 100 से ज्यादा मकामात पर हमले। शहादतें 254 हो गईं, 900 से ज्यादा जख्मी। लेबनान पर हमलों के बायस ईरान की जंग बंदी मुआहदे से निकलने की वार्निंग। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने खबरदार किया कि अगर इजरायली हमले जारी रहे तो जंग बंदी मुआहदे से दस्तबरदार हो सकते हैं। अमरीका बैक वक्त जंग बंदी और इसराइल की पुश्तपनाही नहीं कर सकता। गेंद अब वाशिंगटन के कोर्ट में है। क्या अमरीका अपने वादों पर अमल करेगा? तर्जमान व्हाइट पासदारान इनकलाब ने कहा कि जंग बंदी के चंद घंटे बाद ही सेहूनी हुकूमत ने सफाकियत दिखा दी। बैरूत में वहशियाना कत्लेआम फौरी बंद ना हुआ तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। ईरान ने खुज़िस्तान में इजरायली ड्रोन मार गिराया। ड्रोन का मलबा गिरने से 7 साला बच्ची जाँ बहक और 6 अफराद जख्मी हो गए। ईरान का आबने हॉर्मुज़ मुकम्मल बंद करने का ऐलान। ईरानी मीडिया के मुताबिक आबने हॉर्मुज़ के कुछ हिस्सों में सुरंगों का खदशा है। ईरानी पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने मुतबादिल रास्ते मुतय्यन कर दिए। आबने हॉर्मुज़ से गुजरने के लिए पासदारान से ताउन करना होगा। उधर अमरीकी जरीदे के मुताबिक ईरान का यौमिया 12 जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त देने का फैसला। जहाज़ों से टोल वसूली के हवाले से मसालिहतकारों को आगाह कर दिया गया। अखबार डेली मेल ने दावा किया कि ईरान ने आबने हॉर्मुज़ से गुजरने वाले हर जहाज से टोल मुकर्रर करने का मंसूबा बना लिया। अदायगी युआन या क्रिप्टो करेंसी में होगी। एक ऑयल टैंकर के लिए औसत फीस $20 लाख तक पहुंच सकती है। माहिरीन का कहना है कि ईरान 5 साल में आबने हॉर्मुज़ से $500 अरब तक आमदन हासिल कर सकता है। उधर तुर्क मीडिया अनादोलो के मुताबिक इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरान की जानिब से वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराक़ची और स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ शिरकत कर सकते हैं। पाकिस्तान की कामयाब तरीन सिफारतकारी। अमरीका और ईरान में 15 रोज़ा जंग बंदी करा दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आई। अमरीकी सदर ट्रंप का बाज़ाब्ता तौर पर शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की काविशों का एतराफ़। बोले शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर ने बातचीत में ईरान की तरफ फौज न भेजने की दरख्वास्त की। 2 हफ्ते की जंग बंदी 2 तरफा होगी। अमरीका ईरान के साथ करीबी तौर पर काम करेगा। 15 निकात में से मुतअद्दिद पर इत्तेफाक भी हो चुका। ईरान अब यूरेनियम की अफजूदगी नहीं करेगा। टैरिफ और पाबंदियों में नरमी पर बातचीत जारी है। मुज़ाकरात के दौरान बंद दरवाजों के पीछे बातचीत करेंगे। सहाफ़ी से गुफ्तगू में ट्रंप ने वाज़ेह किया कि जंग बंदी मुआहदे में लेबनान शामिल नहीं। इसकी वजह हिज़्बुल्लाह है, उसको अलग से देखा जाएगा। आज इजराइल जंग बंदी को नुकसान पहुंचाने पर तुल गया। इजरायली फजाइया की लेबनान पर शदीद बमबारी। गुंजान आबाद इलाकों समेत 100 से ज्यादा मकामात पर हमले। शहादतें 254 हो गई, 900 से ज्यादा जख्मी। लेबनान पर हमलों के बायस ईरान की जंग बंदी मुआहदे से निकलने की वार्निंग। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने खबरदार किया कि अगर इजरायली हमले जारी रहे तो जंग बंदी मुआहदे से दस्तबरदार हो सकते हैं। अमरीका बैक वक्त जंग बंदी और इजराइल की पुश्त पनाही नहीं कर सकता। गेंद अब वाशिंगटन के कोर्ट में है। क्या अमरीका अपने वादों पर अमल करेगा?
ترجمان پاسداران انقلاب نے کہا کہ جنگ بندی کے چند گھنٹے بعد ہی صہیونی حکومت نے شفافیت دکھا دی۔ بیروت میں وحشیانہ قتل عام فوری بند نہ ہوا تو منہ توڑ جواب دیں گے۔ ادھر عرب میڈیا کے مطابق ایرانی شہر اصفہان میں بھی دھماکوں کی آوازیں۔ اصفہان اور کرمان میں فضائی دفاعی نظام بھی فعال ہو گئے۔ ایرانی حکام نے صوبہ فارس میں ایک ڈرون مار گرانے کا دعویٰ بھی کر دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا چند مقامات پر جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار۔ کہا جنگ بندی کی خلاف ورزی امن عمل کی روح کو مجروح کرتی ہے۔ فریقین 2 ہفتوں کے لیے تحمل کا مظاہرہ کریں تاکہ تنازع پرامن طریقے سے حل ہو۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا رابطہ۔ ایرانی صدر نے وفد پاکستان بھیجنے کے بارے میں آگاہ کیا۔ صدر پزشکیان کا وزیراعظم شہباز شریف سے اظہار تشکر۔ عارضی جنگ بندی میں پاکستانی قیادت کی کوششوں کو سراہا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ایرانی قیادت نے جنگ بندی پر دانش مندی سے آمادگی ظاہر کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ۔ عباس عراقچی کا جنگ بندی کے لیے سفارتی کوششوں پر اظہار تشکر۔ پاکستان کے تعمیری اور ذمہ دارانہ کردار کو سراہا۔ ایرانی سفارت خانے کے بیان کے مطابق عباس عراقچی نے کہا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے جنگ کے خاتمے کے لیے انتھک کوششیں کی، پاکستان کی اپیل پر جنگ بندی قبول کی۔ ادھر جنگ بندی کا اعلان ہوتے ہی ایرانی شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ تہران کے آزادی اسکوائر پر ہزاروں افراد کا اجتماع۔ اصفہان اور دیگر شہروں میں بھی جشن منایا گیا۔ امن کی جیت اور قومی یکجہتی کے حق میں نعرے۔ امریکہ ایران مذاکرات جمعے سے اسلام آباد میں شروع ہوں گے۔ امریکی وفد کی قیادت نائب صدر JD وینس کریں گے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف پاکستان آئیں گے۔ العربیہ نیوز کے مطابق ایران نے پاکستان کے ذریعے 10 نکاتی منصوبہ امریکہ کو پیش کیا۔ علاقائی ممالک سے امریکی فوجی اڈے ختم کرنے کا مطالبہ، پابندیوں کا خاتمہ، مستقل جنگ بندی کے نکات بھی شامل۔ ایران نے عراق، لبنان اور یمن میں بھی جنگ مکمل ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ ملک کی تعمیر نو کے لیے مکمل معاوضے کی ادائیگی شامل۔ منجمد ایرانی اثاثوں اور فنڈز کی فوری رہائی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ 10 نکات میں تمام امور کی سلامتی کونسل کی قرارداد کے ذریعے توثیق شامل۔ ایران آبدہ حرمت سے محفوظ گزرگاہ کے لیے قوانین بنائے گا۔ شکریہ پاکستان، جنگ رکوانے پر پوری دنیا پاکستان کے گن گانے لگی۔ برطانوی وزیراعظم کیئر سٹارمر نے جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ فرانسیسی صدر ایمینوئل میکرون نے جنگ بندی کو خوشائند اور بڑا مثبت قدم قرار دیا۔ یورپی یونین کا مشترکہ بیان میں پاکستان سے اظہار تشکر۔ جرمنی، فرانس، اٹلی، کینیڈا، برطانیہ سمیت دیگر ممالک نے تعریف کی۔ بیان میں کہا تمام فریقین معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کا بھی جنگ بندی کا خیر مقدم۔ آسٹریلوی وزیر اعظم انتھونی البانیز نے کہا کہ بحران کے حل کے لیے پاکستانی کوششوں کو سراہتے ہیں۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ بولی پاکستان کی خاموش اور مؤثر سفارتکاری کو سراہتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے وزیر خارجہ کی بھی پاکستان کی سفارتی کوششوں کی تعریف۔ جاپان، ملائیشیا اور عراق نے جنگ بندی کو مثبت قدم قرار دیا۔ عمان اور مصر نے جنگ بندی کو سفارتکاری کی بڑی جیت قرار دیا۔ سابق اطالوی وزیر اعظم پاولر جینٹیلونی نے پاکستان کو نوبیل انعام کا مستحق قرار دے دیا۔